मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, उस वक्त तारे आसमान में टिमटिमा रहे थे जब एक बच्चा खामोश बैठा उन्हें निहार रहा था कि अचानक उसे कहीं से आवाज आई कि कोई उसको शमूएल कहकर पुकारता है। उसको खदशा जाहिर हुआ कि शायद उसके उस्ताद मोहतरम पुकारते हैं। वो उनके पास पहुंचा, जिस पर उन्होंने कहा कि मैंने तुमको शमूएल नाम से नहीं पुकारा, तुम वापस जाओ और जाकर सो जाओ। इसके बाद इसे ये आवाजें कई बार दोबारा सुनाई दी और उसने अपने उस्ताद को बताया तो वो समझ गए। तो उन्होंने लड़के से कहा, ये तुम्हारा रब ही है जो तुम्हें इस नाम से पुकारता है। जिसके बाद इसका नाम शमूएल रख दिया गया। इस्लामिक बातें 786 के साथ बने रहने वाले साथियों, हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम एक नेक किरदार, रोशन ज़मीर वाले और ईमानदार शख्सियत के हामिल शख्स थे। कुरान अजीम में आपका वाज़े नाम नहीं है, बल्कि माहिरीन और स्कॉलर के मुताबिक अल बकरा की उन आयतों में जिस नबी का जिक्र मिलता है वह यही हजरत शमूएल है। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, बनी इसराइल के भटके हुए लोग अल्लाह रब्बुल इज्जत के पैगाम को पीठ पीछे डालने लगे और गुनाहों में अक्सर पड़ने लगे। यहाँ तक कि मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम की नसीहतों को भी बुला बैठे। नाज़रीन, मूसा अलैहिस्सलाम के एक साथी थे जो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ खिज़र अलैहिस्सलाम को ढूंढने सफर पर निकले थे कि जिसका नाम यूशा बिन नून था, जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक रखते थे। वह हजरत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम की वफात के बाद इन बनी इसराइल के जिम्मेदार यानी इनके सरपरस्त बने। और क्योंकि ये मूसा अलैहिस्सलाम के खास साथी थे तो इन्होंने भटके हुए बनी इसराइलियों को वह बातें याद दिलाई जो 40 साल पहले मूसा अलैहिस्सलाम ने इनके सामने रखी थी कि जब तक तुम जिहाद की तरफ नहीं बढ़ोगे तो दुश्मनों पर फतह कैसे पाओगे। और बहुत समझाने के बाद इनकी समझ में बात आ गई और ये लोग जोश में आकर दस्ते सीना से निकलकर कनान की सरजमीन के सबसे पहले शहर अरीहा यराहो की ओर बढ़े और दुश्मनों को ललकारा। अजीजों, दुश्मनों ने भी बाहर निकलकर सख्त मुकाबला किया और जोरों शोरों से आपस में घमासान लड़ाई हुई और लड़ते लड़ते दुश्मन आखिरकार हार कर वहीं ढेर हो गए। और बनी इसराइल को मूसा अलैहिस्सलाम के वादे के मुताबिक और अल्लाह के हुक्म की निस्बत से इनको जबरदस्त जीत मिली और बनी इसराइल इसी तरह लड़ते लड़ते पूरे अर्ज मुकद्दस पर काबिज हो गए और एक बार फिर अपने बाप दादा के वतन के मालिक कहलाए। अजीजों, कुरान अजीम में बनी इसराइल की इस कामयाबी और फतेह को यूं बयान किया है और इनको नसीहत खुदाबंदी और हुक्म दिया कि जब हमने कहा इस बस्ती में दाखिल हो जाओ और अपनी मर्जी के मुताबिक जो चाहो खाओ, और बस्ती के दरवाजे में नियाजबंदी के साथ झुकते हुए और कहते हुए हितवतुल दाखिल होना और ये कहते हुए जाना, इलाही हमारी खताओं को माफ फरमा और हम तुम्हारी खताओं को बख्श देंगे और बहुत जल्द नेक लोगों को और ज्यादा देंगे। बस जालिमों ने इस कौल को जो उनसे कहा गया था दूसरे कौल से बदल दिया। नाज़रीन, फिर इस बदकारा कौम पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान से अजाब नाजिल किया। सूरह अल बकरा 58 से 59। जब हमने उनसे कहा कि उस गांव में दाखिल हो जाओ और उसमें जहां से चाहो खूब खाओ पियो, और देखना दरवाजे में दाखिल होना सजदा करते हुए और हित्वतुन कहना, हम तुम्हारे गुनाह मुआफ कर देंगे और नेकी करने वालों को और ज्यादा देंगे। तो जो जालिम थे
انہوں نے اس لفظ کو جس کا ان کو حکم دیا تھا بدل کر اس کی جگہ اور لفظ کہنا شروع کیا، بس ہم نے ان ظالموں پر آسمان سے عذاب نازل کیا کیونکہ نافرمانیاں کی۔ پھر جب یہ عذاب میں نازل ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان پر رحم آیا، ان کی سرکشیوں کو اپنی رحمت سے معاف کیا، اور جب یہ فلسطین کی سرزمین پہ داخل ہو گئے تو حضرت یوشع بن نون آخری عمر تک ان کی نگرانی اور اصلاح میں لگے رہے، اور ان کے معاملے اور آپسی جھگڑوں کے فیصلوں کے لیے قاضیوں کو مقرر کرتے رہے، اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حضرت یوشع بن نون وفات پا گئے، اور پھر اسی طرح آگے وقت چلتا رہا۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ نہ کوئی ان میں نبی تھا، نہ کوئی ان کے اوپر حکمراں، اور نہ کوئی سرپرست، یہ بھیڑوں کی ایک جھنڈ کی طرح ہو گئے تھے جس کو دیکھنے والا کوئی چرواہا نہ تھا، اور یہاں تک کہ پڑوسی قومیں بھی اکثر ان پر حملہ کرتی رہتی اور بنی اسرائیل ان کا نشانہ بنتے رہتے۔ پھر یہ ایک دن اکٹھا ہو کر تابوت سکینہ کو کندھوں پر اٹھا کر لڑنے کے لیے دشمن کے بیچ پہنچے، اور پھر لڑائی میں ایک ہی حملے سے بنی اسرائیل کو حوالی غزہ کی فلسطینی قوم اشدد کے ہاتھوں ہارنے کی وجہ سے متبرک صندوق تابوت سکینہ سے ہاتھ دھونا پڑا۔ اس صندوق میں تورات کا اصل نسخہ اور حضرت موسیٰ و ہارون کے تبرکات سب موجود تھے۔ عزیزوں، ان کی بے بسی اور حالت کو دیکھ کر اللہ رب العزت نے قاضیوں میں سے ایک قاضی یعنی فیصلہ کرنے والے حضرت شموئیل کو نبی کا منصب دے کر بنی اسرائیل کی رسد و ہدایت کے لیے لگایا۔ تاریخ کے ماہروں اور اسکالر کے مطابق شموئیل علیہ السلام حضرت ہارون کی نسل سے تعلق رکھتے تھے۔ قرآن کے سورہ بقرہ کے 32ویں رکوع میں جس نبی کا ذکر کیا گیا ہے وہ یہی حضرت شموئیل ہے۔ ناظرین، حضرت شموئیل کے زمانے میں بنی اسرائیل کے دشمنوں کے مخالف طاقتوں کی شرارتیں جاری رہی، جس پر اس ناکارہ قوم نے حضرت شموئیل سے درخواست کی کہ آپ ہم پر ایک ایسا بادشاہ یعنی حکمراں مقرر کر دے جس کی رہنمائی میں ہم لوگ ظالموں کا مقابلہ کریں اور اللہ کے راستے میں جہاد کے ذریعے دشمنوں کی لائی ہوئی مصیبتوں کا خاتمہ کر دے، جسے قرآن میں عز و تعالیٰ نے یوں بیان کیا ہے۔ ترجمہ: اسرائیل کی ایک جماعت کو نہیں دیکھا جس نے موسیٰ کے بعد اپنے پیغمبر سے کہا کہ آپ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیں تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں۔ بنی اسرائیل کی اس مانگ پر اللہ کے نبی حضرت شموئیل نے فرمایا۔ ترجمہ: کہ اگر تم کو جہاد کا حکم دیا جائے تو ایسا تو نہیں کہ لڑنے سے پہلو تہی کرو۔ وہ کہنے لگے کہ ہم اللہ کی راہ میں کیوں نہ لڑیں گے جبکہ ہم وطن سے خارج اور بال بچوں سے جدا کر دیے گئے۔ پھر جب ان کو جہاد کا حکم دیا گیا تو چند اشخاص کے سوا سب پھر گئے اور اللہ ظالموں سے خوب واقف۔ ناظرین، جب حضرت شموئیل نے ان لوگوں کا دوہرا رویہ دیکھا تو آپ ان پر ملامت کرنے لگے اور کہنے لگے، میں نے تمہاری کمزوریوں کو دیکھ لیا ہے، مجھے ڈر ہے کہ جب جنگ کا وقت آئے گا تم لوگ انکار کر دو گے اور اپنے بادشاہ کو بھی دھوکہ دو گے۔ البتہ ان لوگوں میں سے کچھ لوگوں نے حضرت شموئیل کو بھروسہ دلایا اور گھر سے نکل کر نعرے لگانے لگے۔ جب بنی اسرائیل اصرار کرنے اور پورے طریقے سے گھر سے نکل آئے اور جب اس طرح کی حجت شموئیل علیہ السلام نے دیکھی تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رجوع کیا اور اپنی قوم کی رہبری کے لیے دعائیں مانگی، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو اطلاع دی کہ میں نے طالوت کو ایک بادشاہ و بادشاہت کے لیے چن لیا ہے۔ آپ نے اللہ رب العزت کی وحی کے ذریعے بنی اسرائیلیوں کو مخاطب کیا اور کہا، میں نے تمہارے لیے طالوت کو انتخاب کیا ہے کیونکہ وہ علمی اور جسمانی دونوں لحاظ میں تم سے افضل ہے، اور رب کائنات کی دعا سے میں نے تمہارے اوپر طالوت کو بادشاہ مقرر کیا ہے۔ عزیزوں، جب یہ باتیں بنی اسرائیل نے سنی تو ناپسندگی کا اظہار کرنے لگے، جو قرآن عظیم میں اس طرح بیان ہے۔ اور پیغمبر نے ان سے یہ بھی کہا کہ اللہ نے تم پر طالوت کو بادشاہ مقرر فرمایا ہے۔ وہ بولے کہ اسے ہم پر بادشاہی کا حق کیوں کر ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑھ کر بادشاہی کے مستحق تو ہم ہیں، اور اس کے پاس تو بہت سی دولت بھی نہیں۔ پیغمبر نے کہا کہ اللہ نے اس کو تم پر فضیلت دی ہے اور بادشاہی کے لیے منتخب فرمایا ہے۔ اس نے اسے علم بھی بہت سا بخشا ہے اور تن و توش بھی بڑا عطا کیا ہے، اور اللہ کو اختیار ہے جسے چاہے بادشاہی بخشے، وہ بڑا کشائش والا ہے، دانا ہے۔ اور اس پر ان کے نبی حضرت شموئیل نے فرمایا،
तालूत की निशानी ये होगी कि ताबूत सकीना जो संदूक है जो तुम्हारे दरमियान नहीं है, अल्लाह उसे दरमियान तालूत के पास पहुंचाएगा और यही उसका हुक्म है जो कुरान में यूं नकल है। पैगंबर ने उनसे कहा कि उनकी यानी तालूत की बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो संदूक आएगा जिसको फरिश्ते उठाए हुए होंगे। उसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तसल्ली बख्शने वाली चीज होगी और कुछ और चीजें भी होंगी जो मूसा और हारून छोड़ गए थे। अगर तुम ईमान रखते हो तो ये तुम्हारे लिए एक बड़ी निशानी है। नाज़रीन, जब ये बात बनी इसराइल को गवारा न हुई तो शमूएल अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि अगर अल्लाह हमें कोई ऐसी निशानी दिखाए तो हम तालूत को अपना बादशाह मान लेंगे। जब हजरत शमूएल ने बात सुनी और रद्दो व कद ने यहाँ तक तूल खींचा तो आप अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगने लगे, जिसके नतीजे में आप पर वही नाजिल हुई और इरशाद बारी ताला हुआ कि जो ताबूत सकीना इन्होंने पहली लड़ाई में खो दिया था वह तुम्हारे रब के हुक्म से फरिश्ते आला कर तुम्हारे सामने उसी संदूक को पेश करेंगे। और फिर इसी तरह हुआ कि वह संदूक उनके दरमियान रूह पजीर होकर कहीं से आ गया, जिसे देखकर बनी इसराइल खुश हो गए और तालूत को बादशाह ना माने ऐसा कोई उज्र बाकी ना रहा और फिर हजरत तालूत को बादशाह मान लिया गया। तो नाज़रीन, इसी उम्मीद के साथ इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी। मिलते हैं इससे अगले वाक़ये में जल्द तारीखी तहकीकी और मामूलाती वीडियो के साथ। बस आपसे दरख्वास्त है वीडियो को लाइक कर दिया करें और नए जुड़ने वाले साथी लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि फिर हमारी वीडियो आप नाज़रीन तक पहुंचती रहेगी। खुदा हाफिज।